अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आपने अक्सर ये कहते सुना होगा कि यूरोप को अंधेरे से निकालने वाला इस्लाम ही है। तो इस बात में कुछ सच्चाई भी है या फिर यूं ही हवा में ये बातें हैं? आइए इस बात को समझने के लिए हम एक छोटे से मौजू पे बात करें और उस मौजू का अनुमान है इस्लाम और कागज। पेपर के इजाद से पहले लोग पेड़ की पत्तियों पर, पेड़ के ऊपर, पत्थरों के ऊपर, जानवर की खाल या जानवर की हड्डियों के ऊपर या फिर पपायरस के ऊपर लिखा करते थे। चाइनीज को कहा जाता है कि सबसे पहले उन्होंने पेपर का इस्तेमाल शुरू किया, लेकिन ये खुलेआम नहीं हुआ। चाइना के अंदर भी ये बहुत कम लोगों को पता था कि पेपर जो है कैसे बनाया जाता है और ये खुलेआम इस्तेमाल नहीं होता था। तब्दीली तब आई कि जब 751 के अंदर में एक जंग हुई। उस जंग को कहते हैं जंग तलाश। ये जंग हुई किर्गिस्तान, जो आज का किर्गिस्तान है, वहां पर के इलाके में जंग हुई। पहली मर्तबा मुसलमानों का सामना हुआ चाइनीज से। ये दौरे अब्बासी था। इस जंग को मुसलमान जीत गए। उसके बाद उन्होंने जो है कुछ कैदी बनाए गए। उन कैदियों में 2 लोग ऐसे थे जिन्हें पेपर बनाना आता था, जो पेपर मिल में काम किया करते थे। जैसे ही मुसलमानों की बात मालूम चली, उन्होंने अपने खलीफा जो कि बगदाद में थे उनको खबर पहुंचाया कि हमारे पास 2 कैदी ऐसे हैं जिन्हें पेपर बनाना आता है। तो मुसलमानों ने क्या किया, उन्हें बगदाद भेजा गया और उन्हें कहा गया कि तुम्हारी आज़ादी की शर्त यह है कि तुम पेपर बनाना मुसलमानों को सिखाओ। और यहाँ से तब्दीली आना शुरू हुई। उसके बाद मुसलमानों ने पेपर बनाना शुरू किया और उसके बाद सबसे पहले समरकंद, फिर बगदाद में पेपर मिल के बनने की शुरुआत हुई। दौरे अब्बासी के खलीफा अल मंसूर और खलीफा हारून रशीद का बड़ा इंपॉर्टेंट रोल रहा है इस पेपर के इस्तेमाल को आम करने के लिए। और ये इन दोनों की मेहनत का ही नतीजा था कि जिसकी वजह से बगदाद के अंदर में एक बहुत बड़ी लाइब्रेरी कायम की गई, जिसका नाम ग्रैंड लाइब्रेरी ऑफ बगदाद या हाउस ऑफ विजडम या फिर बैतुल हिकमा भी के नाम से भी इसे जाना जाता है। बाद में इसे पब्लिक लाइब्रेरी की शक्ल दी गई। इस दौर में पूरी दुनिया से लोगों को बुलाया गया और यहाँ पे बड़े मैसिव लेवल पे ट्रांसलेशन का काम शुरू किया गया, जहाँ पर साइंस, मेडिसिन, फिलॉसफी, हिस्ट्री, एस्ट्रोनॉमी, मैथमेटिक्स, हर उस सब्जेक्ट की किताबों को अरबी और फारसी में ट्रांसलेट किया गया। और ये एक वजह रही कि आलम इस्लाम में एक इनकलाब सा पैदा हुआ और हम कह सकते हैं कि यहाँ से शुरुआत हुई गोल्डन एरा ऑफ इस्लामिक वर्ल्ड। जब बड़े लेवल पे पढ़ने लिखने का काम शुरू हुआ तो पेपर, जिसको कि कागज कहा जाता था उस जमाने में, उसको बाइंड करने की भी ज़रूरत महसूस हुई। और हम जो किताब आज किताब की शक्ल में देखते हैं, असल में उसकी शुरुआत भी इसी दौर में हुई। तो गोया हम कह सकते हैं कि किताब एक तोहफा था आलम इस्लामी का दुनिया को। यूरोप का ताल्लुक इस्लामी दुनिया से एक तो क्रूसेड की वजह से हुआ और दूसरा इस्लामी हुकूमत थी स्पेन, जो कि यूरोप का हिस्सा था, और सिसिली में। इस वजह से यूरोप और इस्लाम का इंटरेक्शन शुरू हुआ और धीरे धीरे यूरोप वालों को मालूम हुआ कि कागज़ जैसी कोई चीज़ होती है यहाँ पर, और इस तरह से पेपर यूरोप पहुंचा। यूरोप वालों ने इसकी टेक्नोलॉजी में और सुधार किया और बहुत ही अच्छी किस्म का पेपर वो बनाने लगे। धीरे धीरे सन 1500 से लेकर सन 1600 के बीच में लगभग सारे पेपर मिल जो आलम इस्लामी में थे वो धीरे धीरे करके बंद होने लगे, क्योंकि जो यूरोप वाले जो पेपर बना रहे थे वो बहुत ही अच्छी क्वालिटी का था और ज़्यादातर आलम इस्लामी में जो पेपर आने लगा वो यूरोप से आने लगा। इस बीच पेपर के अंदर में एक नया इनोवेशन पैदा हुआ। पेपर के साथ एक चीज और ऐड हो गई जिसको हम कहते हैं प्रिंटिंग प्रेस। पहला प्रिंटिंग प्रेस गुटेनबर्ग ने बनाया सन 1436 में। और प्रिंटिंग प्रेस का बनना था कि मानो यूरोप में एक इनकलाब सा आ गया। जिस पेपर पे पहले हम लोग लिखा करते थे, अब बड़ी तादाद में किताबें छपने लगी और हालत यह हो गई कि 1500 के आखिर आते आते लगभग 300 शहरों में प्रिंटिंग प्रेस बन गए और इस बीच करीब 2 करोड़ किताबें यूरोप के अंदर में बिक गई। अब आप सोचें कि वो यूरोप जहां पर के साइंस की किताबें रखने पर आपको सजाए मौत दी जा सकती थी चर्च के हुक्म पे, आज ये हालात हो गए कि घर घर में किताब पहुंच गई और इस तरह से यूरोप में एक रेवोल्यूशन पैदा हुआ। और इस तरह से हम कह सकते हैं कि जो चिराग पेपर की शक्ल में इस्लामी दुनिया ने यूरोप को दिया था, आज उससे पूरा यूरोप रोशन हो गया। कोलंबस के जरिए प्रिंटिंग प्रेस की टेक्नोलॉजी अमेरिका पहुंच गई। इस बीच आलम इस्लाम में क्या हो रहा था? आलम इस्लाम में एक बहस छिड़ी हुई थी कि गुटेनबर्ग ने जो प्रिंटिंग प्रेस की शुरुआत की है, तो एक डिस्कशन का मौजू ये बन के आया कि क्या कल को कुरान भी इस तरह से छपने लगेंगे, बिना हमारे हाथों से लिखे क्या कुरान इस तरह से मार्केट में आ जाएंगे? तो वो इस्लामिक स्कॉलर्स इस नतीजे पे पहुंचे कि इसके इस्तेमाल को रोकना होगा और आखिरकार सन 1485 में सुल्तान बैज़त II ने यह फैसला किया कि इसका इस्तेमाल हराम है। गाड़ी यहीं नहीं रुकी। सन 1515 में सुल्तान सलीम अव्वल ने
اس فیصلے کو اور آگے بڑھایا اور یہ کہا کہ سلطنت عثمانیہ کے کسی بھی علاقے میں اگر کوئی پرنٹنگ پریس کا استعمال کرتے ہوئے پایا جائے گا تو اسے سزائے موت دی جائے گی۔ اس طرح سے مسلمانوں نے اس کا پوری طرح سے بائیکاٹ کر دیا۔ سن 1492 میں اسپین پر کرسچنز کا قبضہ ہو گیا اور وہاں سے مسلمان اور یہودی نکالے گئے۔ جو یہودی وہاں سے نکلے وہ زیادہ تر سلطنت عثمانیہ میں آئے اور انہوں نے پھر بادشاہ سے ایک ریکویسٹ کیا کہ ہم لوگ یعنی یہودی بڑے پیمانے پہ پرنٹنگ پریس کا استعمال کرتے ہیں، تو گویا انہیں اجازت دی جائے پرنٹنگ پریس کا استعمال کی۔ بادشاہ نے ان کی بات سنی اور سن 1520 سے لے کے 1540 کے بیچ میں پرنٹنگ پریس کی اجازت ملی، لیکن پرائیویٹ پرنٹنگ پریس کی، یعنی شرط یہ تھی کہ یہ صرف یہودی اور کرسچنز استعمال کر سکتے ہیں پرنٹنگ پریس کا، اور اس کی جو زبان ہوگی وہ مختلف ہوگی۔ تو گویا سلطنت عثمانیہ میں پہلا پرنٹنگ پریس بنا تو 1520 سے لے کے 1540 کے بیچ میں، لیکن اس کی اجازت صرف یہودی اور کرسچنز کو تھی، اس کے استعمال کی اجازت۔ اور یہ ایک وجہ بنی کہ سلطنت عثمانیہ کے اس دور میں ڈاکٹرز، فلاسفرز، ہسٹورینز زیادہ تر یہودی یا کرسچنز ہوا کرتے تھے۔ سن 1720 میں ابراہیم مفرقان، جو کہ ایک بہت بڑے عہدے پر تھے سلطنت عثمانیہ میں، انہوں نے بادشاہ سے ایک ریکویسٹ بھجوایا کہ پرنٹنگ پریس نہ ہونے کی وجہ سے عالم اسلام بہت ہی خسارے میں ہے۔ انہوں نے ایک چھوٹا سا ایک ایسے لکھا جس کا موضوع تھا کہ پرنٹنگ پریس کے فائدے۔ ان کی بات کو سنا گیا اور 1729 میں ان کو پہلی مرتبہ پرنٹنگ پریس کی اجازت دی گئی، یعنی کہ 300 سال کے بعد لگ بھگ پہلا پرنٹنگ پریس بنا سلطنت عثمانیہ کے اندر میں، لیکن ایک شرط کے ساتھ۔ شرط وہ یہ تھی کہ کوئی بھی اسلامک کوئی بات اس پرنٹنگ پریس کے ذریعے نہیں چھاپی جائے گی، کوئی بھی چیز عربی میں نہیں چھاپی جائے گی، اور جو بھی چیز چھاپی جائے گی اس کی اجازت پہلے سے لی جائے گی۔ تو گویا سلطنت عثمانیہ میں 1520 سے لے کے 1540 کے بیچ میں کچھ پرائیویٹ پریس الاؤ کیے گئے یہودیوں اور کرسچنز کو۔ اب جنرل پریس الاؤ کیا گیا، لیکن کچھ شرائط کے ساتھ 1729 میں شروع کیا گیا۔ سن 1798 میں نیپولین ایجپٹ کا رخ کرتے ہیں اور ایجپٹ پہ قبضہ کر لیتے ہیں۔ وہ اپنے ساتھ پرنٹنگ پریس بھی لے جاتے ہیں۔ وہاں پر جو بادشاہ بنتے ہیں اس کے بعد وہ سلطنت عثمانیہ سے الگ بنتے ہیں اور وہاں پر پہلا پرنٹنگ پریس کی شروعات ہوتی ہے۔ اس کے کچھ دنوں کے بعد سن 1820 میں بلاق پرنٹنگ پریس یا الامیریہ پرنٹنگ پریس، آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ پہلا آزاد پرنٹنگ پریس تھا اسلامی دنیا کا۔ دھیرے دھیرے اس نے جو شروعات کی تھی ٹرانسلیشنز کے ذریعے اور چیزوں کو پرنٹ کرتے کرتے، دھیرے دھیرے اس نے قرآن تک پرنٹ کرنا شروع کیا۔ ایک بڑا ہی انٹرسٹنگ سوال ہے کہ پہلا قرآن پرنٹ کہاں ہوا؟ پہلا قرآن اسلامی دنیا میں پرنٹ نہیں ہوا۔ اصل میں پہلا قرآن جو پرنٹ ہوا ہے وہ وینس میں پرنٹ ہوا تھا قریب 1537 کے زمانے میں۔ دوسرا قرآن جو پرنٹ ہوا وہ جرمنی نے یہودیوں نے پرنٹ کیا، اور تیسرا قرآن جو پرنٹ ہوا وہ اصل میں رشیا میں پرنٹ ہوا تھا۔ بہت بعد میں اس عالم اسلامی میں قرآن جو ہے وہ چھپنے لگے، اس سے پہلے تو اسے گناہ مانا جاتا تھا۔ گویا کاغذ جو کہ گمنام زندگی جی رہا تھا چائنا میں، جب اس کی ملاقات عالم اسلامی سے ہوئی تو وہ مقبول و معروف ہو گیا۔ یہ کاغذ سب سے بڑی وجہ بنی عالم اسلامی میں روشنی پیدا کرنے کی، اور یہ روشنی صرف عالم اسلامی تک محدود نہیں رہی بلکہ اس نے یورپ کے اندھیرے کو دور کیا۔ اور جب اس کے اندر ایک نئی ایجاد پیدا ہوئی پرنٹنگ پریس، تو اس نے مانو یورپ کے اندر میں انقلاب پیدا کر دیا، اور ہم آج جس یورپ کو دیکھتے ہیں کہ سب سے ڈیولپڈ نیشنز میں پاتے ہیں، اس کی ایک بہت بڑی وجہ بنی پرنٹنگ پریس، جسے اسلامی دنیا نے ٹھکرا دیا۔ یعنی وہ کاغذ جسے اسلامی دنیا نے گود لیا تھا، آج پرنٹنگ پریس کو ٹھکرا کر بہت دنیا سے پیچھے چلی گئی۔ 400 سال تک ایک عام مسلمان پرنٹ کی ہوئی کتابوں سے دور رہا۔ یہ سوچنے کا مقام ہے مسلمانوں کے لیے کہ آخر ہم نئی ایجادوں کو، جبکہ پہلے کبھی ہم اسے گلے لگایا کرتے تھے، آج ہم اسے کیوں ٹھکرا دیتے ہیں اور بعد میں پھر پچھتاتے ہیں۔ آئیے اپنی بات ختم کرتا ہوں علامہ اقبال کے چند خوبصورت کلام کے ساتھ، جو آپ کو سوچنے پہ مجبور کر دے گی۔ لا پھر ایک بار وہی بادہ و جام اے ساقی، ہاتھ آ جائے مجھے میرا مقام اے ساقی۔ میری مینائی غزل میں تھی ذرا سی باقی، شیخ کہتا ہے کہ یہ بھی حرام ہے ساقی۔ عشق کے تیغ جگردار اڑا لی کس نے، علم کے ہاتھ میں خالی ہے نیام اے ساقی۔ سینہ روشن ہو تو ہے سوز سخن عین حیات، ہو نہ روشن تو سخن مرگ دوام